हाय देयर एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? हाउ डज इट फील व्हेन वाशिंगटन लेक्चर्स ईरान ऑन रूल बेस्ड ऑर्डर? मेरा सवाल है आपसे, बताएं कैसा लगता है आपको? हाउ डज इट फील व्हेन यूनाइटेड नेशंस जो है सिविलियन प्रोटेक्शन की बात करता है, यूनाइटेड नेशंस जो है वो ईरान को कंडेम करता है और इंटरनेशनल लॉ को कोट करता है? हाउ डज इट फील? आयरॉनिक? हिपोक्रिटिक? यस, ऐसे ही है। काफ़ी हिपोक्रेसी नहीं नज़र आती? ऐसे ही है। एक और सवाल पूछता हूँ आपसे, हाउ डज इट फील जब यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का एक सेशन होता है और वहाँ पे पाकिस्तान और दूसरी कंट्रीज़ जो हैं वो कंडेम करती हैं यूएस को जाके? जस्ट बाय द वे वो यूनाइटेड स्टेट्स ही कन्वीन कर रहा होता है इजलास, कैसा फील होता है? यानी यूनाइटेड नेशंस वो कंट्री है जिसने वीटो की डजन्स ऑफ रेजोल्यूशंस ऑन पैलेस्टाइन, यूएनएससी के मैंडेट के बगैर कंट्रीज़ को इन्वेट किया। अभी जो वेनेजुएला के अंदर किया कि एक सिटिंग प्रेसिडेंट को उठा के ले गए, बमबारी की, वहाँ पे सिविलियंस की शहादत हुई। ओपनली उनका प्रेसिडेंट कह रहा है कि हम एक और मुल्क को भी उठा लेंगे, हम ग्रीनलैंड भी ले जाएंगे, हम दूसरी कंट्रीज़ भी हमसे महफूज नहीं, बिकॉज वी आर द ग्लोबल पुलिसमैन। ये कैसा पुलिसमैन है भाई, जिसकी अपनी मर्जी होती है तो वो जो मर्जी करे, कोई दूसरा करे तो भाई वो उसको कंडेम करने की कोशिश करता है। 70,000 सिविलियंस, पीपल, इनोसेंट पीपल इन पैलेस्टाइन लॉस्ट देयर लाइव्स जब इजराइल ने जेनोसाइड कमिट किया अंडर द अम्ब्रेला ऑफ यूएस, एट द behest ऑफ यूएस, एंड नाउ they want to tell the world that they are worried about human rights, international law, civilian protection, protesters. राइस क्या कर रही है वहाँ पे? Didn't they just recently shot a woman right in the eye? Very recently नहीं हुआ? Why is the regime change important for US? That is the ultimate question. Iran important क्यों है US के लिए? Not because of the other factors जो कि मैंने initially mention किए हैं कि वो सारी that's utter nonsense. US के लिए ईरान इसलिए important है because US is interesting in understanding Iran's nuclear threshold, ईरान का nuclear doctrine. स्ट्रेटिजिक इम्पॉर्टेंस है यूएस के लिए व्हेन इट कम्स टू इज़राइल, गल्फ, रेड सी। ईरान इसलिए इम्पॉर्टेंट है यूएस के लिए। यूएस के लिए ईरान इसलिए इम्पॉर्टेंट है ताकि वो अपनी जो हेजेमोनिक डिज़ाइंस हैं वो उनको इंश्योर करवा सके और पूरी दुनिया को बता सके कि मेरा होल्ड जो है दुनिया के ऊपर अभी भी मौजूद है, जो कि यूक्रेन वॉर के अंदर, गज़ा के अंदर थोड़ा सा वीकन पड़ा था। ठीक है, दीज आर सम ऑफ द फैक्टर्स जिसकी वजह से यूएस की इंपॉर्टेंस जो है वो ईरान के ऊपर हमें नज़र आती है। ईरान के अंदर जो प्रोटेस्ट है ना, उसका पाकिस्तान से लिंक जो है दैट इज़ ऑफ द अटमोस्ट इम्पॉर्टेंस, उसको हमें अंडरस्टैंड करना और पढ़ना। पाकिस्तान 900 किलोमीटर का बॉर्डर जो है बलूचिस्तान का उनके साथ शेयर करता है। वहाँ पे पाकिस्तान की लिंग्विस्टिक यूनिफिकेशंस भी हैं, ट्राइबल आपकी वहाँ पे सिमिलैरिटीज़ भी हैं, आपकी एथनिक ग्राउंड्स के ऊपर, लैंग्वेज की बेसिस के ऊपर, कल्चर के ऊपर। और वहाँ से रेफ्यूजीज़ जो हैं वो निकल के पाकिस्तान में आते हैं, तो पाकिस्तान क्या उनको सेफ हेवन प्रोवाइड कर सकेगा? दूसरा फैक्टर जो है वो सेक्टेरियन नज़र आता है हमें फोर फ्रंट्स के अंदर, दैट इज़ डायरेक्टली गोइंग टू अफेक्ट पाकिस्तान। ठीक है, हमारे पास कोई बफर नहीं है इस टाइम उसको करटेल करने के लिए, तो वो वाला प्रॉब्लम जो इन्फ्लो यहाँ पे होगा और यहाँ पे जो सेक्टेरियन वायलेंस बढ़ेगा, दैट इज़ ऑल्सो अ प्रॉबेबिलिटी। बॉर्डर और मिलिटेंसी स्पिल ओवर 100% सर, उसको तो कोई डिनाई कर ही नहीं सकता। इंस्टेबिलिटी जो है अनगवर्नड स्पेसेस के ऊपर वो बहुत ज़्यादा राइज कर जाएगी। ऑलरेडी 2025 के अंदर 73% इंक्रीज इन द टेरर रिलेटेड एक्टिविटीज़ इन पाकिस्तान एज़ कम्पेयर टू 2024, एंड सिंस 2015 पाकिस्तान के अंदर पिछले एक दहाई के अंदर सबसे ज़्यादा जो टेरर रिलेटेड एक्टिविटीज़ हैं वो हमने इस साल के अंदर एक्सपीरियंस की हैं। तो बॉर्डर के ऊपर जो स्पिल ओवर मिलिटेंसी होगी उसका क्या करेंगे? नॉट really sure about that. So overall अगर आप देखते हैं सारी सिचुएशन को देखते हैं, what does it say about rules based order? मतलब इंटरनेशनल लॉ किधर गया, यूनाइटेड नेशन किधर गया, आपके जो लिबरल इंस्टीट्यूशंस हैं वो सारे किधर जाते हैं, नॉर्म्स किधर जाते हैं, आपकी जो हमें बातें बताई जाती थी अगेंस्ट फॉरेन एग्रेशन, ऑक्यूपेशन, इलीगल एनेक्सेशन, what does it say about that? और इसमें सिर्फ ईरान नहीं, इसमें आप वेनेजुएला को भी ऐड करें, इसके अंदर आप गज़ा को भी ऐड करें, इसमें आप यूक्रेन को भी ऐड करें। सारी एग्जाम्पल्स को जब आप देखते हैं तो आपको नज़र आता है कि एक सिलेक्टिव इन्फोर्समेंट है इसकी। ठीक है, और ये सिलेक्टिव इन्फोर्समेंट चलती कैसे? वैसे इकोनॉमिक सैंक्शंस होती हैं, अभी आपने देखा है किस तरह से ईरान के ऊपर लगाई गई हैं। भाई ये रिजीम को तो हर्ट नहीं करती, ये तो सिविलियंस को हर्ट करती हैं आपकी जो इकोनॉमिक सैंक्शंस। अभी भी ईरान के अंदर ये वाला मामला हुआ ना,
اور اس کے اندر UNSC کی آپ کو مینڈیٹ کی بھی ضرورت نہیں ہوتی, وہ والا فیکٹر بھی تو ہے. اور ایران اور رشیا کے اوپر مثالیں دیکھ لیں تو وہ اور طرح سے اپلائی ہوئی ہیں, ورنہ جو آپ کے اسرائیل ہیں, جو آپ کے ایلائز ہیں, ان کے اوپر ہی کس طرح سے اپلائی ہوئی ہیں, تو وہ اور طرح سے. یہ سلیکٹیو انفورسمنٹ ہوتی ہے آپ کے آج کل کے رولز بیسڈ آرڈر کے اندر. ملٹری فورس کے ساتھ یونائٹیڈ نیشن کا چارٹر جو ہے وہ تو اگریشن کو برے طریقے سے روکتا ہے. بٹ سر وینیزویلا کے اندر آپ نے کیا کیا؟ میں بھی بڑی ریسنٹ والی دے رہا ہوں. اس سے پہلے آپ نے معافی مانگی WMDs کے نام کے اوپر جب آپ نے عراق کو انویڈ کیا؟ نہیں سر, یو ڈڈ ناٹ. غزہ کے اوپر اسرائیل نے معافی مانگی؟ نہیں سر, مجھے تو یاد نہیں پڑتا. نیٹو نے جب یوگوسلاویا کو بامب کیا, کوئی معافی نظر آئی؟ نہیں سر, ہمیں تو نظر نہیں ہے کہیں پہ. تو انفورسمنٹ صرف تب ہوگی جب بگ پاورز کا اپنے انٹرسٹ جو ہیں وہ سیف گارڈ ہو رہی ہوں گے, ادروائز یہ نہیں ہو رہی ہوگی. یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل کی جو اپنی پالیٹکس ہے, ٹھیک ہے, آپ کے سر پرومننٹ ممبرز وہاں پہ ویٹو کر دیتے ہیں. میں نے بھی آپ کو مینشن بھی کیا کہ غزہ کے اوپر کتنی زیادہ ریزولوشنز تھی, ڈزنس آف ریزولوشن جو کہ US نے ویٹو خود کی. فائنلی بفور کنکلوژن, اٹ از دی ایمرجنس آف را پاور پالیٹکس, جس کی پرفیکٹ ایگزامپل جو ہے نا وہ امریکہ. کوئی پوچھنے والا نہیں سر. ملٹری مائٹ, ملٹری زور کے اوپر آپ کا جو دل کرتا ہے آپ کر لو, باقیوں کا آپ باتوں میں لگا کے رکھو. آپ کا اپنا ملٹری کا استعمال کرو, نیٹو کا استعمال کرو, آپ سپلائی لائنس کو ان کے اگلوں کی تباہ کرو, سینکشنز لگاؤ اور جو دل کرتا ہے کر لو, اکنامک سینکشنز لگاؤ, جو دل کرتا ہے اچیو کر لو, کولیشنز فارم کرو, ٹیکسیشن بڑھا دو, آپ نیریٹیوز بلڈ کرو, جو دل کرتا ہے, انفارمیشن کو کنٹرول کرو, آپ کر لو. تو دس از را پاور, آل آؤٹ اسالٹ. اوور آل اس ساری سچویشن کے اندر نا ہپوکریسی نظر آتی ہے. ایران کے اندر جس طرح سے وینیزویلا کی اپنی ایک ان کا انٹرنیشنل لاء کی وائلیشن تھی نا, گریو وائلیشن, جس طرح آپ نے نکولس مڈورو کو وہاں سے اٹھایا تھا, کیونکہ سر وہ جو مرضی کر رہے ہیں, ان کی سورینٹی ہے اپنی, ان کا اپنے مسئول ہے. کیسے آپ ان کو اٹھا کے نیو یارک لے کے کہ ہم وہاں جا کے ان کو ٹرائل کریں گے؟ سر آپ ہیں کون؟ آپ کون؟ آپ کو کس نے اجازت دی کہ آپ دوسرے کے پریزیڈنٹ کو اٹھاؤ گے, اپنے ملک میں اٹھا کے لے جاؤ گے کہ ہم وہاں جا کے اس کو کریں گے؟ نہیں سر, ڈزنٹ ورک لائک دیٹ. اس سے پہلے جو بھی تاریخ کے اندر جو کچھ آپ نے کیا, ڈزنٹ ورک لائک دیٹ. تو ایز اٹ اسٹینڈس پریزنٹلی بھی آپ کی ہپوکریسی نظر آتی ہے. ایران کی اپنی ساورن حکومت ہے وہاں پہ, یو ہیو نو رائٹ کہ آپ تھریٹن کریں. پوری دنیا کی جو کنڈمنیشن آ رہی ہے وہ بھی بہت یورپین کنٹریز کی, جس طرح وینیزویلا کے ٹائم پہ آئی تھی. اٹس ویری فریجائل, ویک اینڈ بیڈ. اٹ شوز کہ دنیا جو ہے وہ طاقت پہ چلتی ہے. اللہ کا بڑا شکر ہے کہ پاکستان نے بھائی نیوکلیئر بنایا ہوا ہے, ورنہ ہمارے ساتھ بھی یہی کچھ ہو رہا ہوتا. پاکستان نیڈس ٹو بی اے بٹ ورڈ بیکاز ہمارا 900 کلومیٹر کا بارڈر جڑتا ہے ان کے ساتھ. تو ابھی تک ہم جو کچھ کر رہے ہیں آئی تھنک ٹھیک کر رہے ہیں, اس سے زیادہ اور بہتر کیا ہی کر سکتے ہیں. جو اسٹانس لیا ہے وہ بھی بالکل ٹھیک ہے. ہم نے جو پچھلی 4 دہائیوں کے اندر ایران پالیسی تو ہماری مور اور لیس ٹھیک ہی رہی ہے, بیکاز آپ یو کی ناٹ چوز یور نیبرس, وہ تو دیے ہوتے ہیں اور وہ رہتے ہیں. بٹ یہ آپ الائنسز فورج بھی کر سکتے ہو, آپ کے تعلقات خراب بھی ہو سکتے ہیں, وہ ہوتا رہتا ہے. نیبرس جب تک بات ہے تو ہماری پالیسی میرا خیال ہے ٹھیک ہے. ابھی بھی پریزنٹلی ہم جو کچھ کر رہے ہیں وہ ٹھیک کر رہے ہیں. ڈیئرلی ہوپنگ کہ آنے والے دن جو ہے ایران اور ایران کے لوگوں کے لیے بہتر ہوں. regime change is not going to work in the favor of Pakistan. Yeah, that's given. اور میرا خیال ہے اسی کے اوپر کنکلوڈ کرنا چاہیے. بہت شکریہ.